बर्मिंघम में एक पाकिस्तानी शादी पर पेट्रोल बम के हमले ने यूके भर में लोगों को हैरान कर दिया। बारात अभी होटल के बाहर पहुंची थी कि कुछ नकाबपोशों ने पेट्रोल से भरी हुई बोतलें फेंकना शुरू कर दी। कई गाड़ियों को आग लग गई और लोगों ने भागकर अपनी जान बचाई। असल वाकया क्या था और वो कौन लोग थे? अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपके सामने आज बर्मिंघम से एक अफसोसनाक खबर है। मैं इस खबर को सुना तो रहा हूँ आप लोगों को, लेकिन यकीन करें कि इस दुख के साथ और इस तकलीफ़ के साथ कि बहुत ही दुख पहुँचा कि हम लोग दयारे गैर यानी हम बैरून मुल्क में जो रहने वाले पाकिस्तानी हैं, जिन्हें हम ओवरसीज़ पाकिस्तानी हमें कहकर बुलाया जाता है, हम लोग इन मुल्कों में अक्सरियत में नहीं अक़लियत में होते हैं और हमें एक दूसरे का सहारा बनना होता है। मुश्किल वक्त हो, कोई भी टाइम ऐसा हो, हमें सब मिलकर एक दूसरे के दुख बांटने हैं। पर यहाँ तो अजीबो गरीब किस्म की वाक़यात, दास्तानें और ऐसे ऐसे वाक़यात डेली बेसिस पर हम सुन रहे हैं कि यकीन करना भी जो है नामुमकिन हो गया। और ऐसे वाक़यात जिनका कोई सर पैर ही नहीं होता। तो होता ना कि कोई दुश्मनी थी जी, कुछ जायदादों के मसले थे, कोई पता नहीं क्या था, कोई पीछे कोई वजह देखो तो पता चलता कुछ भी नहीं था। शुरू में आपने जो इंट्रो में सुना, मैं आपको बताने की कोशिश ये कर रहा हूँ कि बर्मिंघम में लेडीपुल रोड के पास एक बहुत खूबसूरत, बहुत बड़ा एक शादी हॉल है। ऊपर शादी हॉल है, नीचे बता रहे हैं कि जी उसके एक बुफे है, बहुत बड़ा बड़ा आलीशान। वहाँ पर एक पाकिस्तानी फैमिली की शादी थी। ढेर सारी वीडियोस भरी पड़ी हैं सोशल मीडिया पर, जहाँ पर बारात आई है, बारात आकर रुकती है, लोग गाड़ियों से उतर रहे हैं, यंग नौजवान लड़के जो हैं वो नज़र आ रहे हैं वीडियो के अंदर। मैं इसलिए कह रहा हूँ कि गाड़ियाँ आकर रुकी थी अभी और वो गाड़ियाँ जो थी ना वो महंगी महंगी गाड़ियाँ थी। यानी उनकी जो मिनिमम कीमत उन गाड़ियों की बताए, सारी स्पोर्ट्स कार थी, कोई मुख्तलिफ महंगे तरीन ब्रांड्स की गाड़ियाँ, लैम्बोर्गिनी ले लें, फरारी ले लें, और स्पोर्ट्स कार टू डोर नहीं, वो जिनके दरवाजे भी हो, हमें तो नाम भी ठीक तरह उनके लेने नहीं आते, लेकिन बता रहे हैं जी कि $500,000 से लेकर मिलियन पाउंड की गाड़ियाँ थी। वो आकर रुकती हैं उस होटल के बाहर जिसका मैं आपको बता रहा हूँ, बिल्कुल लेडीपुल रोड के बता रहे हैं कि साथ वो जगह है। वहाँ आकर वो गाड़ियाँ रुकती हैं, अभी लोग उतर रहे हैं, सेटल हो रहे हैं, और वो बारात है, बेसिकली बारात आई है वहाँ। वो सेटल हो रहे हैं, लोग गाड़ियों से उतर रहे हैं, यंग बच्चे नज़र आ रहे हैं, बच्चे तो नहीं, यंग लड़के जो हैं वो नज़र आ रहे हैं गाड़ियों से उतरते हुए, सेटल होते हुए। जिस तरह मतलब बारात का जिस तरह भी एक माहौल होता है, आप सबको अंदाज़ा है, हम सब की ज़िंदगियों में शादियाँ इतनी अटेंड की हुई हैं कि हमें बड़ा बखूबी अंदाज़ा है कि जब बारात आती है तो उस वक्त क्या माहौल होता है। इस्तकबाल करने वाली ख़वातीन जो हैं वो दरवाजे पर, जिनकी ज़ाहिर है जहाँ बारात आई है, वो फूल लेके वहाँ खड़ी हुई नज़र आ रही, वीडियोस बनी हुई हैं। और वो वीडियो इसलिए नहीं बनी हुई कि वहाँ पर अचानक एक वाक़या हो गया। आपको पता है शादियों में वैसे ही लोग वीडियोस बना रहे होते हैं, बच्चे बना रहे होते हैं, ख़वातीन बना रही होती हैं, बारात आ गई जी, ये मेहमान आ गए, ये सो वो उस किस्म की वीडियोस जिसमें सारा माहौल जो है वो क्लियर होता है। ख़वातीन जो हैं वो दरवाजे पर उसके खड़ी हैं, फूल उन्होंने पकड़े हुए हैं, प्लेटें पकड़ी हुई हैं। लड़के जो हैं बारात के साथ जो आए हैं वो सेटल हो रहे हैं, और साथ ही एकदम से इसकी भी मुकम्मल वीडियो है ये जो मैं आपको बता रहा हूँ। यानी जहाँ होटल है उसके सामने एक मेन रोड है और उसके दूसरे साइड पर भी एक रोड जो है वो उधर जा रही है, ऑपोजिट साइड पे। वहाँ से दो लड़के जो है नकाब पोश, वो नज़र आया, वो आता है और उठा कर पेट्रोल से भरी हुई बोतलें जो हैं एन दरवाजे और उन शीशों के पास जो उस होटल का है उसके पास और उन गाड़ियों के ऊपर फेंकना शुरू कर देता है। और वो जैसे ही गिरती हैं वो फट के आग लगना शुरू हो जाती है। कुछ जो है वो उस होटल के दरवाजे पर आग लग रही है, दीवारों पे, उस शीशे के पास होटल के, और कुछ जो है वो दो गाड़ियां खड़ी हैं बिल्कुल फ्रंट पे। अब पता नहीं वो दूल्हे की गाड़ी है या किसकी गाड़ी है, उसको आके लगती है और गाड़ियों को बाकायदा आग लग गई। एक शख्स उसमें ये नज़र आ रहा है कि वो बोतल जो गिरी हुई है वो फटी नहीं है, तो उसने पाँव मारा अपने पाँव से उसकी, वो बिल्कुल गाड़ी के साथ आकर पड़ी हुई थी वो बोतल। अभी उसमें आग लगी हुई है लेकिन फटी नहीं, वो गिर के भी फटी नहीं। तो उसने अपना पाँव मारा, उस शख्स ने, बारात के साथ ही लग रहा है, ऐसे ड्रेस में था वो, तो वो बोतल जो है वो ऐन सड़क के दरमियान चली गई।
بتا رہے ہیں کہ جناب اس کے بعد افراتفری پھیل گئی، ظاہر ہے اس کے بعد تو افراتفری پھیلنی تھی۔ پھر جناب وہ وہاں سے آگ بجھانے کا کام خود ہی کہہ رہے ہیں کہ باراتیوں نے مل کے، پاس ایک پیٹرول پمپ تھا وہاں سے وہ جو ہوتا ہے آگ بجھانے والا وہ منگوایا گیا، اس سے بھی آگ بجھائی گئی۔ سو فائر بریگیڈ کے آنے سے پہلے پہلے یہ لوگ اپنے طور پر لیکن دو گاڑیاں جو ہیں پارشلی ان کو آگ لگی، وہ دونوں سپورٹس گاڑیاں، مہنگی گاڑیاں تھیں، ان دونوں کو آگ لگی اور لیکن بعد میں اس کو بجھا دیا گیا، مکمل طور پر وہ نہیں جل سکی لیکن آگ لگی ان کو۔ اب معاملہ یہ اٹھا جی کہ پولیس آ گئی، ایک شادی کی تقریب تھی، وہ ایک جناب برمنگھم کا کیا پورے یو کے کا ہی ایک المیہ، یعنی یو کے میں کل یہی خبر ڈسکس ہوتی رہی کہ یہ کیا ہوا کیا ہے۔ جو دوسری پارٹیاں ہیں جو ہمیں نہیں پسند کرتی وہ کہتی ہیں کہ دیکھا یہ تو ان لوگوں نے حال کیا ہوا ہے یو کے کا، دیکھو یہ تو، حالانکہ وہ بیچارے تو بارات لے کے آئے ہیں، شادی والا گھر ہے، بیٹی کی شادی ہے، یار سیدھی سی بات تو یہ ہے کہ ایک بچی کی شادی ہو رہی ہے۔ خیر، اچھا اب سوشل میڈیا پہ چلنے شروع ہو گئی یہ خبر، وائرل ہوگی کہ جناب برمنگھم میں یہ واقعہ ہوا ہے۔ اب جو اس کی اطلاعات آنے شروع ہوئی کہ جی یہ واقعہ ہوا کیا ہے، اب اس میں کیا دو چیزیں سامنے آ رہی، ایک یہ کہ جو پرانی کوئی ان کی آپس کی چپکلش ہے جس کی وجہ سے غصہ نکالا گیا۔ کچھ لوگ جو زیادہ فوکس کر رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں جی کہ مبینہ طور پر یہ جیلسی کا کوئی معاملہ ہے، کہ مطلب اتنی سپورٹس گاڑیاں دیکھ کر، اتنی دھوم دھام دیکھ کر وہ جو ہے وہ کسی نے یہ کام کر دیا۔ میری یہ جو جیلسی والی جو ایلیمنٹ ہے مجھے اس کی سمجھ نہیں آئی ہے، یا تو کسی نے آنن فانن یہ فیصلہ کر لیا ہو، چونکہ بارات آنی ہے ایک جگہ پر آئی ہے، اور اچھا آپ کو ایک مزے کی بات بتاؤں، بارات بھی آؤٹ آف سٹی آئی ہے، یعنی آؤٹ آف سٹی سے گئی ہے، یعنی وہاں کے مقامی لوگ نہیں ہیں جو بارات کے باراتی ہیں، جو گاڑیاں گئی ہیں وہ آؤٹ آف سٹی کہیں سے آئی ہے بارات۔ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں ہالیفیکس سے گئی ہے، کچھ لوگ کہیں سے بتا رہے ہیں، لیکن وہ برمنگھم کے لوگ نہیں ہیں باراتی، باہر سے بارات لے کے گئے۔ سو کیا جن کو جیلسی تھی کیا وہ اس انتظار میں تھے کہ آج یہ گاڑیاں یہاں آئیں گی، مہنگی گاڑیاں ہوں گی، ہم نے گاڑیوں پہ یہ کرنا ہے، یعنی خدا نہ خواستہ کیا ان کو پہلے سے اندازہ تھا کہ جی جیلسی ہم نے گاڑیوں کو کس چیز کی جیلسی؟ میں تو یہ سمجھ نہیں پایا کس چیز کی جیلسی تھی، وہ گاڑیوں کی جیلسی تھی؟ شادی کی دنیا میں کوئی پہلی شادی ہو رہی تھی جس کی جیلسی پیدا ہو گئی کہ جی شادیاں کیوں ہو رہی ہیں؟ ابھی تک یہ بات پلے نہیں پڑی میرے، یہ جیلسی والی۔ اور اگر چپکلش کا سوچا جائے کہ جی ان کی کوئی آپس کی چپکلش ہے، جب اس بارات کا اس شہر سے کوئی تعلق نہیں تو پرانی ان کی آپس کی لڑائی جھگڑا وہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اور اگر کوئی پرانی چپکلش ہو، ابھی تک جب یہ میں وی لاگ بنا رہا ہوں کوئی شخص پکڑا نہیں گیا، کوئی اس میں کوئی گرفتاری نہیں، پولیس ایک مطلب مکمل انویسٹیگیشن پولیس نے، کوئی چھوٹا معاملہ نہیں ہے، پیٹرول بم پھینکیں گے تو یہ چھوٹا معاملہ نہیں ہے، یہ بہت بڑا معاملہ ہے۔ اور کیا ابھی تک گرفتاریاں ہو نہ جاتی؟ اگر کسی کے ساتھ ذاتی ہوتی تو بتاتے نا جی کہ فلاں کے ساتھ ہمارا یہ معاملہ ہے، تو وہ تو ایک گھنٹے میں پولیس نے پکڑ کے سارے پکڑ لینے تھے، لیکن کوئی گرفتاری نہیں ہوئی۔ سو وہ بھی معاملہ نہیں لگ رہا۔ اب اس کے علاوہ کیا معاملہ ہو سکتا ہے ابھی تک سمجھ میں نہیں آئی، میری بالکل سمجھ میں نہیں آئی، اور اسی لیے پورا یو کے جو ہے اسی خبر کو ڈسکس کر رہا ہے کہ یہ آخر ہے کیا، ہوا کیا ہے، سمجھ سے بالاتر ہے کہ یہ آخر ہو کیا گیا ہے۔ بہرحال کوئی اس میں اپڈیٹ آئی تو جناب وہ بھی آپ کے سامنے رکھوں گا، لیکن سوال ایک آخر میں میرا یہ ہے کہ یہ ہو کیا رہا ہے؟ ہمیں تو اس ملک میں مل جل کر ایک دوسرے کا ساتھ دے کر رہنا چاہیے۔ مشکل وقت میں اپنا ہی کام نہیں آئے گا تو کون آئے گا؟ لیکن اگر اپنا ہی یہ کام اپنے کے ساتھ شروع کر دے، مجھے نہیں پتا کہ وہ اپنا ہے یا نہیں ہے، لیکن کم از کم ہمیں ایک دوسرے کا ساتھ ضرور دینا چاہیے۔ سو جناب یہ ایک افسوسناک واقعہ برمنگھم سے تھا، اس کے ساتھ ہی بھائی کو دیں اجازت، اللہ حافظ۔